बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूँ सईद चौधरी। इमरान खान और बुशरा बेगम को इद्दत के दौरान निकाह वाले केस में सज़ा सुना दी गई है। सफाई के वकला यानी इमरान खान और बुशरा बेगम के वकील बार बार सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले का हवाला देते रहे, जिसमें यह कहा गया है कि इद्दत की मुद्दत जो है वो 39 दिन हो सकती है। ये फैसला क्यों नहीं मानेगा? सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है, लेकिन एक सीनियर सिविल जज जो हैं वो उस फैसले को कबूल नहीं कर रहे। ये क्या वजह है? और इस फैसले के दीगर जो कानूनी पहलू हैं वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाह जमील खान ने जो इस्तीफा दिया था। कल मैंने इस पर भी लाक किया था और मैंने ये अर्ज किया था कि पीटीआई वालों की ये कोशिश है कि इस मामले को चीफ जस्टिस पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस काजी फायज ईसा की जो पॉलिसियां हैं उनके साथ जोड़ दिया जाए और ये साबित करने की कोशिश की जाए कि शाह जमील खान साहब ने एहतजाजन यानी जस्टिस काजी फायज ईसा की पॉलिसियों के तनादर में एहतजाजन इस्तीफा दिया है। बहरहाल उस पर मैंने तफसील से बात कर दी थी, इस पर कुछ और भी आगे जाके बात करता हूँ। इसमें जस्टिस शाह जमील खान साहब का क्या कहना है ये भी हम आपके साथ सामने रखेंगे और ये भी बताएंगे कि इसी माह कुछ और इस्तीफे भी आ सकते हैं। तो वो जो मैंने अर्ज किया कि पीटीआई वाले जो लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर हैं चौधरी इश्तियाक अहमद खान, उनका तल्लक पीटीआई से है। उन्होंने एक प्रेस रिलीज जारी की जिसमें उन्होंने जस्टिस शाह जमील खान को इस्तीफा देने पर बड़ा ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश किया है और कहा है कि ऐसे कड़े वक्त में जब हर सतह पर इंसाफ का कत्ल हो रहा है, एक बाज़मीर बाहिम्मत इंतहाई काबिल और ईमानदार जज का मुस्तफ़ी होने का फैसला उनके जिंदा ज़मीर की आवाज़ है। उन्होंने कहा कि बाकी तमाम जज साहबान को मिस्टर जस्टिस शाह जमील खान की तकलीद करते हुए इस्तीफ़ा दे देना चाहिए, क्योंकि काजी तल कज़ा इंतहाई मुनसिफ होता है और अल्लाह के हज़ूर जवाबदेह होता है। मौजूदा हालात में जजेस पर शदीद दबाव है, जिसकी वजह से वो मबनी बर इंसाफ फैसला देने से बेबस नज़र आते हैं और जजों से उन्होंने इस तवक्को का इज़हार किया है कि वो प्रेशर लिए बगैर कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक फैसले करें या फिर जस्टिस शाह जमील खान की तरह ये ओहदे छोड़ दें। चौधरी इश्तियाक अहमद खान ने भी जो सारा मुद्दा है वो जस्टिस काजी फायज ईसा पर डालने की कोशिश की है। बहरहाल जस्टिस काजी साहब का खौफ है, ये मैं बता दूं। और जो मैंने एक विलाक किया हुआ है ना कि जनाब 100 के करीब शिकायत जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में थी उन पर जजेस की राय जो है वो मांग ली गई है और उसके बाद प्रोसेस शुरू होगा कि जनाब उनको दाखिल दफ्तर करना है, डिस्पोज ऑफ करना है, मुस्तरद करना है या फिर उन पर कार्रवाई आगे चलाना है। अब इतला ये है कि वो जो कानूनी राय वाला मामला है ना उस पर बड़ी तेज़ी के साथ काम हो रहा है और इसी महीने जो हैं वो जजेस जो हैं अपनी रिपोर्ट्स जो हैं वो सबमिट कर देंगे सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में। जब ये रिपोर्ट्स वगैरह आ जाएंगी ना तो फिर वो जजेस, वो पंजाबी का मुहावरा है ना कि जिन्हें खादियाँ गाजरां ढिड उन्होंने पीड़, जिन्होंने गाजरें खाई हुई हैं उन्हें तो पता है और जिन्होंने करप्शन की हुई है उन्हें भी पता है, या कोड ऑफ कंडक्ट की जिन लोगों ने खिलाफ वर्जी की हुई है उन्हें पता है। और तो ये की जा रही है कि शायद इस्तीफ़ों की लाइन लग जाए। 5-6 इस्तीफ़े लाइन ही होती है ना यार, तो 5-6 इस्तीफ़े जो हैं वो आ सकते हैं और सुप्रीम कोर्ट से भी एक इस्तीफ़ा जो है ख्याल किया जा रहा है कि जल्द आने वाला है। और वो हम ख्याल जजों में बड़े मतहरक जज थे जिनके बारे में ये ख्याल किया जा रहा है कि उनका इस्तीफ़ा जो है वो आने वाला है। वो सरेदस्त उनके बारे में यही सुना है कि वो गोशा नशीन हो गए हैं और मुलाकातें सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने बंद कर दी हैं। बरादर जजेस के साथ भी वो जैसे आना जाना होता है वो नहीं जा रहे। चाय शाय पे भी जो होता है वहाँ भी वो जो है वो उनकी जो आमद है उसका इंतज़ार किया जाता है, लेकिन वो आते ही नहीं है। सुना है, देखें आगे क्या होता है। और जहाँ तक शाह जमील खान साहब का तल्लक है, जो जो जोड़ रहे हैं ये लोग काजी साहब के साथ, जनाब शायद काजी साहब की वजह से जो है वो अंडर प्रेशर है अदलिया, इंसाफ नहीं कर पा रही। पहली बात तो ये है कि जो हाई कोर्ट के जजेस होते हैं ये सुप्रीम कोर्ट के मतहत नहीं होते, एक बात। दूसरी बात ये है कि शाह जमील खान साहब के हवाले से कल भी मैंने बताया था कि वो ये इजहार कर रहे हैं कि जो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट है मोहम्मद अमीर खान भट्टी, उनके रवैया की वजह से तंग आके उन्होंने इस्तीफ़ा दिया है। तो आज भी यानी 3 फरवरी को भी बहुत सारे जो लोग हैं उन्होंने राब्ता किया है
اور रब्ता करने वालों में लाहौर हाई कोर्ट बार के साबिक सेक्रेटरी राना असद साहब भी शामिल हैं। सब यही पूछ रहे हैं उनसे कि जनाब ये इस्तीफ़ा क्यों दिया है। तो उन्होंने फिर ये एक दफ़ा बात की है कि जनाब जो अमीर मोहम्मद अमीर भट्टी साहब हैं उनके हाथों में बड़ा तंग था, और जो मैं फ़ैसला करता था वो एक ऐसी डीवी बना देते थे जो मेरा फ़ैसला मुअत्तल कर देती थी। तो इस वजह से तंग आके मैंने ये इस्तीफ़ा दिया है। तो उनसे ये पूछा गया कि जनाब 7 मार्च को अमीर भट्टी साहब रिटायर हो रहे हैं, तो आप चंद दिन इंतज़ार कर लेते, इसमें क्या मसला था। उनका नहीं जनाब मैं बड़ा तंग सी, इसलिए मैं इस्तीफ़ा देता। और दूसरी बात जो उन्होंने की है, उनसे पूछा गया कि जनाब आप इलेक्शन का तो इंतज़ार कर लेते ना, इलेक्शन के बाद दे देते। उन्होंने कहा जनाब इलेक्शन से हमारा क्या लेना देना। ये ठीक बात है उनकी कि इलेक्शन से जज का क्या लेना देना। तो उनका जनाब बस वो मैं तंग था तो दे दिए। ये जो तंग वाली बात है ना, ये पहली दफ़ा नहीं हुआ ऐसे। ये जजों की ग्रुपबंदियाँ बड़ी पुरानी चली आ रही हैं। ये मुझे याद है कि जब जस्टिस फलक शेर चीफ जस्टिस थे लाहौर हाई कोर्ट के, तो जो इफ्तिखार हुसैन चौधरी थे जो बाद में चीफ जस्टिस बने फलक शेर साहब के बाद लाहौर हाई कोर्ट के, फवाद चौधरी के चचा, तो वो जितनी देर तक चीफ जस्टिस रहे फलक शेर साहब, वो मुल्तान में ही रहे, हालांकि सीनियर जज थे लेकिन मुल्तान में ही। और जब इफ्तिखार हुसैन चौधरी साहब चीफ जस्टिस बने तो जो फलक शेर साहब के करीब जज थे उनको भी उन्होंने मुल्तान भेजे रखा। एजाज चौधरी, अनवारुल हक और पता नहीं 4-5 जज थे ऐसे जो लाहौर में आने नहीं दिए। उन्होंने 2-2 साल वहीं रहे। उन्होंने खतूत लिखे इनको, उन जजों ने 5-6 जजों ने खतूत लिखे कि जनाब साल से ज़्यादा अरसा हो गया और आप हमें वापस नहीं बुला रहे। बड़ी मुश्किल से के साथ उनकी फिर वो लाहौर में जो है वो प्रिंसिपल सीट पे उनका रोस्टर जो है वो जारी हुआ था। इसी तरह जो मुज़ाहिर नकवी साहब हैं, जब एडिशनल जज थे और इनको कन्फर्म नहीं किया गया था बल्कि एक्सटेंशन दी गई थी, तो उस वक्त जो चीफ जस्टिस थे जिन्होंने ये सिफारिश की थी कि इनको कन्फर्म ना किया जाए और फिर वो एक्सटेंशन वाली बात चल पड़ी थी, तो उन्होंने इनको भेज दिया मुल्तान। लेकिन वो खुद भी जज साहब जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट जाने वाले थे। मुज़ाहिर नकवी साहब को पता था कि इन्होंने सुप्रीम कोर्ट चले जाना है, तो इन्होंने मेडिकल लीव भेज दी थी। यानी ये जो चंद दिन गुजारना कोई मुश्किल नहीं था, और वजह कोई और है। वजह वही है जो कल मैंने अर्ज़ की थी, मामला कुछ गड़बड़ है, गड़बड़ तो समझ रहे हो। और फिर ये जो है ना पीटीए वाले, ये जो ईमानदार जजेस हैं, मिसकंडक्ट ज़्यादातर वो लोग हैं जो मिसकंडक्ट के मुर्तकब जिन पे इल्ज़ाम है ना, शिकायत सबूत, वो ज़्यादातर ईमानदार जजेस हैं। और फिर ये पहले से फ़ज़ा बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि जनाब देखें काजी साहब की वजह से एहतजाजन इस्तीफ़ा दे दिया, लेकिन जब वो शिकायत सामने आएंगी ना, और शाहद जमील खान साहब, इनकी मैंने कल भी अर्ज़ किया था कि अमूमी शोहरत जो है वो बुरी नहीं है, इसके बावजूद इनका जो इस्तीफ़ा है वो मुज़ाहिर नकवी के इस्तीफ़े से और एजाज अल एहसन के इस्तीफ़े से अलग नहीं किया जा सकता। ये जो मर्ज़ी करते रहें पीटीआई वाले, लेकिन जब वो शिकायत सामने आएंगी और इस्तीफ़े के साथ वो उनको मिला के पढ़ा जाएगा, तो फिर इनका जो प्रोपेगेंडा है ये ख़त्म हो जाएगा, या वो कह रहे गैर मौसर हो जाएगा, लोगों को समझ आ जाएगी। जो भी अब इस्तीफ़ा देगा जज, ये बात नोट कर लें, या तो फेस करे सुप्रीम जस्टिस काउंसिल में, या फिर जो भी इस्तीफ़ा देगा यही समझा जाएगा कि जनाब इसके ऊपर कोई मिसकंडक्ट के इल्ज़ाम थे। वरना कौन नौकरी छोड़ता है, इतनी अहम नौकरी, और यहाँ इस नौकरी के लिए तो वकील मरे जाते होते हैं। उनका आखिरी जो कहने अचीवमेंट जो होती है एक वकील की, वो आला अदलिया का जज मुकर्रर होना होता है। बड़ी ऑनर और इज्जत की बात होती है। और अब आते हैं जनाब हम कि इमरान खान और उनकी जो अहलियाँ हैं बुशरा बेगम, उनको जो ताज़रियत पाकिस्तान का सेक्शन है 496, उसके तहत फुल डोज दे दी गई है। फुल डोज, जितनी सज़ा लिखी हुई है ना पूरी की पूरी, 7-7 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है, 5-5 लाख रुपए जुर्माना किया गया है। और अगर वो जुर्माना अदा नहीं करेंगे तो उन्हें 4-4 माह मज़ीद जो है वो कैद जो है वो काटना होगी। अब जज साहब ने जो तफसीली तहरीरी फ़ैसला है वो जारी कर दिया है। ये 57 सफ़हात पर मुश्तमिल फ़ैसला है, और उसमें जज साहब ने ये करार दिया है कि इस्तग़ासा ये साबित करने में कामयाब रहा है कि 14 नवंबर 2017 को
طلاق دی گئی تھی بشرا بیگم کو، اور 1 جنوری 2018 کو عمران خان اور بشرا بیگم نے نکاح کیا، اور یہ عدت کے دوران، ابھی عدت کی جو میعاد ہے وہ پوری نہیں ہوئی تھی، اور عدت کے دوران انہوں نے نکاح کیا، اور انہوں نے جو 496 ہے تجزیات پاکستان کا سیکشن کہ فراڈ سے غیر قانونی شادی کی ایک تقریب منعقد کرنا، اور عدالت نے یہی ڈکلیئر کر دیا ہے کہ جناب 1 جنوری 2018 والی جو شادی ہے عمران اور بشرا بیگم کی، وہ فراڈ اور بے ایمانی ہو سکتی ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ قانونی اور اسلامی تقاضا ہے عدت پوری کرنا، اس کے بعد ہی نکاح ہونا ہے نا، وہ عدت کی میعاد جو ہے وہ پوری نہیں ہوتی۔ بشرا بیگم کہتی رہی نے جی اپریل 2017 میں شادی دے دی تھی، اگست میں طلاق دے دی تھی، اور میں اپنی والدہ کے ساتھ پاس چلی گئی تھی اگست میں، اور پھر میں جناب 2018 میں میں نے شادی جو ہے وہ کی ہے۔ اس وقت بھی اب یہ رولا چلا پڑا تھا نا ان کی شادی کا، عمر چیمہ صاحب نے شاید خبر دی تھی سب سے پہلے، تو انہوں نے یہ کہا تھا جناب شادی ہو گیا، تو پھر انہوں نے جو تردیدیں شروع کر دی تھی کہ کوئی ایسی شادی شدی نہیں ہوئی، کچھ نہیں ہوا یہ ہے وہ، اور پھر فرح گوگی کا ایک انٹرویو کیا تھا، اور فرح گوگی نے بھی یہ کہا تھا جناب فروری کو وہ عدت کی میعاد جو ہے پوری ہونا ہے، تو نکاح پہلے کیسے ہو گیا؟ آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان نے یہ جب لڑائی ہوئی ہے مانا کہ بشرا کی اور عمران کی عدالت میں، تو عمران خان نے یہ کہا تھا جناب قرآن پہ حلف دیتا ہوں میں کہ میں نے تو بشرا بیگم کو دیکھا ہی نکاح والے دن تھا، لیکن جو فیصلہ ہے وہ کچھ اور کہہ رہا ہے۔ عمران خان صاحب اس بات سے بھی مکر گئے ہو گئے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ جناب یہ جو انہوں نے جو 2014 کے دھرنوں کے دوران ملاقات کی بات کی تھی، انہوں نے خاور مانیکا نے الزام لگایا تھا کہ وہاں ان کی ملاقات ہوئی تھی عمران اور بشرا بیگم کی، تو وہ کہتے ہیں کہ جناب انہوں نے اس کی تردید نہیں کی بشرا بیگم اور عمران خان نے، اور پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ نہ اس کی تردید کی ہے وہ دھرنوں کے دوران ملاقات کی، اور پھر رابطوں کا اعتراف بھی کیا ہے کہ شادی سے پہلے رابطوں کا اعتراف وہ کہتے ہیں انہوں نے کیا ہے، لیکن ناجائز جو مراسم ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں وہ انہوں نے تردید کی ہے۔ تو اور پھر انہوں نے کہا کہ ان کے جو وکلا صفائی ہیں وہ بار بار جو 39 دن میں وہ عدت والا جو فیصلہ ہے سپریم کورٹ کا اس کا ذکر کرتے رہے، لیکن یہ وہ کہتے ہیں جناب یہ وہ جو فیصلہ ہے 39 دن میں عدت والا وہ ہر کیس پہ لاگو نہیں ہوتا، یہ انہوں نے کہا ہے۔ اور پھر سپریم کورٹ کی ججمنٹ جیسا کہ میں نے ذکر کیا ایک سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے، اور ایک سینئر سول جج اس کو ماننے سے کیسے انکار کر سکتا ہے؟ وہ پہلے تو دیکھ لیں وہ فیصلہ کیا ہے سپریم کورٹ کا، اور اس کیس سے کیوں مطابقت نہیں رکھتا۔ وہ ہے اللہ داد کیس SCMR 1992 صفحہ 1273۔ وہ کیس کیا ہے، وہ کیوں لاگو نہیں ہوا بشرا بیگم پر؟ اس کیس میں ایک نوجوان خاتون جو تھی اس کا معاملہ تھا اسی طرح کا کہ عدت کے دوران جو ہے وہ نکاشکا ہو گیا، اور پھر اس میں یہ ڈکلیئر کیا انہوں نے محمد اللہ اور جو ہمارے تعزیری قوانین ہیں ان کے حوالے سے انہوں نے جو سورت بقرہ کی آیت مبارکہ 228 ہے اس کے تناظر میں اس کا فیصلہ کیا تھا، اور اس صورت میں یہ کہا گیا کہ طلاق دی ہوئی عورتیں جو ہیں وہ 3 حیض تک خود کو روکے رکھیں، یعنی وہ اس خاتون کا معاملہ تھا جس کو حیض آ رہا تھا۔ اس میں یہ عدالت نے ڈکلیئر کیا کہ جو فقہ حنفی ہے اس کے مطابق یہ بھی ہو سکتا ہے کہ حیض کی مدت صرف 3 دن ہو، اور 3 دن بعد پھر وہ جو طہارت والا پیریڈ ہے پاکیزگی والا وہ شروع ہو جاتا ہے، وہ 15 دن رہ سکتے ہیں، یعنی 15 دن بعد دوبارہ۔ اس حساب سے انہوں نے فیصلہ کیا تھا کہ 3 دن حیض کے، 15 دن طہارت کے، پھر 3 دن حیض کے، پھر 15 دن طہارت کے۔ اس طرح انہوں نے یہ کہا تھا کہ 39 دن میں جو عدت ہے 3 حیض پورے ہو گئے، یہ میڈیکلی بھی ہو جاتا ہے یہ جو حنفی فقہ ہے انہوں نے یہ فتویٰ دیا ہوا ہے، ہو سکتا ہے، ہوتا نہیں، ہو سکتا ہے، تو اس تناظر میں یہ فیصلہ دیا گیا تھا۔ اب اس میں کیوں لاگو نہیں ہوا؟ یہ جو عدت والی آیات مبارکہ ہیں وہ ایک تو میں نے ذکر کیا کہ سورت بقرہ کی جو آیت ہے 228 وہ دوبارہ ہم آپ کو سکرین پہ بھی دکھا رہے ہیں، اس میں یہ ہے کہ طلاق دی ہوئی جو عورتیں ہیں وہ 3 حیض تک خود کو روکے رکھیں، ان کے لیے جائز نہیں ہے کہ چھپائیں جو اللہ نے ان کے پیٹوں میں پیدا کیا ہے۔ یہ تھے ان عورتوں کے لیے
جن کو حیض آتا ہے اور دوسری سورۃ الطلاق ہے، اس کی آیت مبارکہ نمبر 4 ہے، وہ بھی ہم آپ کو سکرین پہ دکھا رہے ہیں، وہ بھی عدت سے متعلق ہے۔ وہ یہ ہے، تمہاری عورتیں جن کو حیض کی امید نہیں رہی اور تمہیں شبہ ہو تو ان کے لیے عدت جو ہے وہ تین مہینے ہے، یعنی 90 دن، اور ان کی بھی جن کو ابھی حیض نہیں آیا، کم عمری شادی ہو جاتی ہے نا، اس کے لیے بھی 3 مہینے، اور حمل والیوں کے لیے بچے کی پیدائش تک جو ہے وہ عدت کی جو ہے وہ میعاد ہے۔ اب جو بشریٰ بیگم ہے وہ عمر کے اس حصے میں ہیں جس میں سورۃ البقرہ کی جو آیت ہے 228 وہ منقبت نہیں ہوتی، وہ لاگو نہیں ہوتی، کیونکہ وہ عمر کے اس حصے میں ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ جن کو حیض نہیں آتا، بند ہو گیا ہے، یا پھر ابھی حیض شروع نہیں ہوا، ان کے لیے جو عدت کی میعاد ہے وہ 3 مہینے ہے۔ اس لیے جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے وہ عدت کے ہر کیس کے حوالے سے وہ اس پہ اس کا اطلاق نہیں ہوتا، عدالتی نظیر کے طور پہ اس کو نہیں لیا جا سکتا۔ اور بہت سارے مقدمات ایسے ہیں جن میں اگر کوئی عدالتی نظیر پیش کی جاتی ہے تو اور وہ حالات جو موجودہ کیس جو سامنے زیر نظر کیس ہوتا ہے اس کی حالات و واقعات سے وہ مختلف ہوتے ہیں، اس کے حالات و واقعات، تو اس عدالتی نظیر کو قبول نہیں کیا جاتا۔ اسی لیے جو قدرت اللہ ہیں جج، سینئر سول جج، انہوں نے جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے 1992 کا اللہ داد کیس جس کو میں نے کہا ہے SCMR 1273، تو وہ انہوں نے عدالتی نظیر کے طور پہ قبول نہیں کیا، کیونکہ یہ اس عمر کے حصے میں ہیں جن پہ سورہ طلاق کی آیت مبارکہ نمبر 4 جو ہے وہ اٹریکٹ ہوتی ہے۔ یہ سارا معاملہ ہے، ایم ہی بس لے کے بیٹھے ہوئے تھے جناب، 39 دن بھائی میرے، یہ سارا کچھ ایک لفظ کو، ایک آرٹیکل کو، ایک آیت مبارکہ کو لے کے آپ بحث نہیں کر سکتے، اس کو دیگر آرٹیکلز، دیگر دفعات، دیگر آیات کے تناظر میں یہ اس کو دیکھنا ہوتا ہے۔ اور سورۃ الطلاق کی روشنی میں یہ بالکل صحیح فیصلہ ہے کہ جناب وہ 39 دن والی جو عدت والی بات ہے وہ اس پہ لاگو نہیں ہوتی۔ بہرحال اب یہ اپیل میں جائیں گے اور پھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ کرنا ہے کہ قدرت اللہ صاحب کا جو فیصلہ ہے، یہ سینئر سول جج کا، یہ برقرار رکھنا ہے، اس میں اتنا دم خم ہے کہ اسے برقرار رکھا جائے۔ اگر یہ دم خم نہیں ہے، اس میں وجوہات ٹھیک نہیں دی گئی ہیں، تو پھر یہ فیصلہ جو ہے یہ کالعدم ہو جائے گا۔ اور مجھے جو لگ رہا ہے یہ بڑا انحصار کر رہے تھے، یہ سپریم کورٹ کا اللہ داد والا جو کیس ہے 39 دن میں عدت والا جو معاملہ ہے اس پہ، وہ میں نے بتا دیا کہ وہ عدالتی نظیر کیوں نہیں مانی گئی۔ اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔